आदाब नाज़रीन, खैर मकदम है आपका कश्मीर नई दस्तक में। वक्त वक्त पर खुद में बदलाव जरूरी है, तभी जाकर जिंदगी का दौर बदलेगा। एक ऐसा ही बदलाव वादी कश्मीर में होने जा रहा है, जिसकी शुरुआत बल्दियाती इंतखाबात से हो चुकी है। तो आज कश्मीर नई दस्तक में बात होगी कश्मीर में हो रहे कुछ ऐसे ही बदलाव की। आज कश्मीर नई दस्तक में पीएमडीपी के तहत चल रहे कई प्रोग्राम्स मेवा सनत की बदली तस्वीर। 13 साल बाद वादी में हुए बल्दियाती इंतखाबात, लोगों की बढ़ी उम्मीदें। पीएमडीपी की सौगात, वादी में बतौर एसपीओ काम करने वाले नौजवानों की सैलरी हुई दोगुनी। मरकजी सरकार का कश्मीरी माइग्रेंट्स को तोहफा, मिलेगी हर माइग्रेंट को रिहायशी सहूलियात। देखिए जम्मू कश्मीर के डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस दिलबाग सिंह से हमारी खास बातचीत। और आखिर में हर कृष्ण सिंह की आवाज में कश्मीरी नगमा खास आपके लिए। एशिया की दूसरी सबसे बड़ी फ्रूट मंडी है कश्मीर के सोपोर में, जिससे हजारों नौजवानों को रोजगार मिल रहा है। सेब और मेवा सनत से जुड़े लोग चाहते हैं सरकार यहाँ प्रोसेसिंग यूनिट्स बनाए, जिससे सेब और मेवा सनत से जुड़े लोगों और काश्तकारों को भरपूर फायदा होगा। दूसरी जानिब प्राइम मिनिस्टर डेवलपमेंट पैकेज के तहत चलने वाले प्रोग्राम्स ने मेवा सनत से जुड़े काश्तकारों और काश्तकारी की तस्वीर ही बदल दी है। देखिए मेवा सनत की ये नई तस्वीर। इस फ्रूट मंडी में सालाना 1200 करोड़ रुपए का कारोबार होता है। यहाँ हर दिन मेवाजात की खरीद फरोख्त के सिलसिले में गहमा गहमी जारी रहती है। वादी में 80% लोग रास्त या बिलवास्ता तौर पर इस सन्नत से जुड़े हुए हैं। इसीलिए ये मंडी खित्ते में मईशत की रीढ़ की हड्डी तस्वुर की जाती है। इस कारोबार से मुंसलिक लोगों के मुताबिक वज़ीर आज़म के तरक्याती पैकेज ने जमीनी सतह पर इस सन्नत को काफी तरक्की बख्शी, जिसके नतीजे में कश्मीरी सेब की तलब और पैदावार में कई गुना इजाफा हुआ। अब ये लोग इस सन्नत को मजीद तौसी देते हुए प्रोसेसिंग यूनिट्स का बुनियादी ढांचा भी कायम करने का मुतालबा कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि शुमारी कश्मीर मेवाजात की पैदावार का मरकज है और अगर यहाँ प्रोसेसिंग यूनिट्स कायम कर दिए गए तो निचले पायदान पर मौजूद काश्तकारों को भी फायदा पहुँचेगा। हमारे यहाँ प्रोसेसिंग यूनिट्स बनने चाहिए ताकि जो सी ग्रेड माल होगा उसमें हम वो खपा देंगे, क्योंकि फ्रूट की पैदावार दिन ब दिन बढ़ रही है। नए नए नर्सरियाँ और नए नए फ्रूट्स पैदा हो रहे हैं, नई क्वालिटी आ रही है और प्रोडक्शन बढ़ रही है। लेकिन इसके लिए अगर कोई सी ग्रेड के लिए कोई मुतबादिल निज़ाम नहीं बन गया तो हमारे लिए दर्द सर बन जाएगा। एक नंबर माल ही हमारा तबाह हो जाएगा, उसका रेट डाउन हो जाएगा। लिहाजा हमारी यही गुजारिश है कि जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं वो यहाँ पर हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट एंड पोस्ट हार्वेस्टिंग के लिए भी इस्तेमाल हो जाए, ताकि हमारा माल बाहर की मंडियों में जब जाएगा तो एक ही नंबर जाएगा। हालांकि इस मंडी से हजारों लोगों को रोजगार मिल रहा है, लेकिन उन्हें यहाँ कई मसाइल का भी सामना है। सीजन के मसरूफ तरीन दिनों में यहाँ लोगों को ट्रांसपोर्ट की मुनासिब सहूलियात दस्तयाब नहीं रहती हैं। लोग चाहते हैं कि वज़ीर आज़म के पैकेज का एक मुनासिब हिस्सा इसमें खर्च हो ताकि बआसानी वो अपना कारोबार कर सकें। मेवा काश्तकारों का कहना है कि प्राइम मिनिस्टर डेवलपमेंट पैकेज के तहत शुमाली कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में छोटे छोटे प्रोसेसिंग यूनिट कायम करने के इम्कानात काफ़ी रोशन हैं। किस्मती से जो भी हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट में जो भी पैसा आता है वो पूरी तरह से खर्च नहीं होता है। अभी जो 2014 में जो सैलाब आया था उसमें प्राइम मिनिस्टर डेवलपमेंट फंड में 800 करोड़ रुपया आया हुआ है। गवर्नमेंट को चाहिए कि वो पैसा यूटिलाइज करें इस मंडी में। रिक्वेस्ट करता हूँ गवर्नर साहब से, एडवाइज़र से, कि वो इस प्लांट को चालू करें। MIS स्कीम इनको चालू करनी चाहिए और ये ग्रास रूट लेवल पे ग्रोवर को फ़ायदा पहुँचे। डायरेक्टर हॉर्टिकल्चर एजाज अंद्राबी ने बताया कि उनके महकमे ने मुख्तलिफ मकामात पर प्रोसेसिंग यूनिट्स कायम करने के अलावा काश्तकारों को मार्केटिंग प्लेटफॉर्म भी फराहम करने पर अपनी तवज्जो मरकूज कर दी है। आई फाइंड अ वैलिड रीज़न कि फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स जो हमारे हैं वेजिटेबल्स में, चाहे पिकल्स बनाते हैं, चाहे कुछ और बनाते हैं, रेडी टू ईट फूड्स हैं, जो इंडस्ट्री है, चाहे जैम बनाते हैं, केचप बनाते हैं, टोमेटो केचप्स आ जाते हैं, या रेडी टू ईट फूड्स आ जाते हैं मार्केट में,
آنے لگے ہیں کہ وہ اس کی طرف راغب کریں, اور وی آر گیٹنگ اے گڈ ریسپانس فرام دی ینگسٹرز, کیونکہ ہم نے ایک برانڈ سا ڈیولپ کیا ہے, کانسیپٹ سا ڈیولپ کیا ہے مارکیٹ میں. پرائم منسٹر ڈیولپمنٹ پیکیج سیلاب کے بعد کے دور میں ہارٹیکلچر اور متعلقہ شعبوں کی ترقی میں کافی سود مند ثابت ہوا ہے. مختلف اسکیموں کے ذریعے میوہ کاشتکاروں کو بہتر انداز میں تعاون فراہم کیا گیا ہے. ریاست جموں و کشمیر میں 13 سال کے وقفے کے بعد ہو رہے بلدیاتی انتخابات سے عوام کے اپنی زندگی سے جڑے روزمرہ کے فیصلوں میں براہ راست جڑنے کی راہ ہموار ہو رہی ہے. فیصلہ سازی کے اس عمل پر پیش ہے ہماری یہ خاص رپورٹ. ریاست جموں کشمیر میں 13 برس کے وقفے کے بعد ہو رہے بلدیاتی انتخابات کا مقصد ریاست میں بنیادی سطح پر اختیارات کو تفویض کرنا ہے. مرکزی سرکار نے ریاست میں ان انتخابات کے انعقاد کا فیصلہ لے کر ریاست کے عوام کی ترقی کو یقینی بنانے کے ضمن میں ایک انقلابی قدم اٹھایا ہے. مرکزی سرکار بلدیاتی اداروں کو مزید فعال بنانے اور انہیں معقول فنڈز مہیا کر کے ریاست کے شہروں اور قصبوں کی ترقی کو یقینی بنانا چاہتی ہے. انتظامیہ کا کہنا ہے کہ پوری ریاست میں جہاں بلدیاتی انتخابات کا عمل شروع ہو چکا ہے, تمام تر انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. انتظامیہ نے ان انتخابات میں لوگوں کی بھرپور شرکت کو یقینی بنانے کے لیے نزدیکی طور پر لوگوں کو ووٹ ڈالنے کی سہولیات میسر کرائی ہیں. پول پارٹیز کے لیے بندوبست, اور اس میں سبھی اسٹیک ہولڈرز کی طرف سے بڑا اچھا سہیوگ رہا, جس کے اندر پولنگ پارٹیز, جتنی سیکیورٹی پرسنلز یہاں لگے ہوئے تھے ان کی طرف سے, سیکیورٹی ایجنسیز کی طرف سے, پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے, میڈیا پرسنز کی طرف سے, سبھی کی طرف سے اچھا سہیوگ رہا. مرکزی سرکار کی طرف سے بلدیاتی انتخابات کرانے کے فیصلے پر عوام بے حد خوش ہیں, اور وہ امید یہی کرتے ہیں کہ ان انتخابات کے ذریعے وہ اپنے نمائندے چن کر اپنے شہروں اور قصبوں کی ترقی کو یقینی بنا سکیں گے. بلدیاتی انتخابات میں لوگوں کی بھرپور شرکت سے یہ بات عیاں ہے کہ لوگ جمہوری اداروں کو مضبوط بنا کر ریاست کو ترقی یافتہ بنانے کا عزم کیے ہوئے ہیں. ان انتخابات میں شریک ہو رہے عوام کا صاف طور پر کہنا ہے کہ وہ اپنے چنے ہوئے نمائندوں کی وسعت سے اپنے علاقوں اور وارڈوں کی ترقی کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ اپنی ضروریات کے مطابق ترقیاتی کاموں کا تعین کرنے کے اہل ہو پائیں گے. کافی جو زمینی سطح پہ جو ڈیولپمنٹ تھی وہ رکی ہوئی تھی, جو لوگوں کے گھروں کے ساتھ جو جڑی ہوئی چیزیں ہیں وہ رکی ہوئی تھی. ان کے گھر کی آس پاس کی نالیاں, ان کی جو لائٹیں ہیں, ان کا جو پانی کا سسٹم ہے, ڈرینیج کا سسٹم ہے, وہ جو ہے وہ کافی حد تک وہ خراب ہو چکا تھا, اور ان چیزوں کے لیے یہ لوکل باڈیز کے الیکشن بھی ضروری تھے. نمائندے چن کے آئیں گے, وہ اپنے اپنے وارڈز میں ڈیولپمنٹ پہ دھیان دیں گے, اور جو چھوٹی چھوٹی مولبھوت سویدھائیں جن کو ہم کہتے ہیں لوگوں کی رہتی ہیں, ان کو پورا کرنے میں کہیں نہ کہیں مدد ہوگی اس میں کافی. 4 مرحلوں میں ہونے والے بلدیاتی انتخابات کا عمل جاری ہے, اور اس کے مکمل ہونے کے بعد ریاست بھر میں پنچایتی انتخابات کا عمل بھی شروع ہو جائے گا. پنچایتی انتخابات کے انعقاد سے ریاست کے تمام دیہی اور دور افتادہ علاقوں کے لوگ فیصلہ سازی میں شریک ہو سکتے ہیں, اور اس طرح وہ اپنے اپنے علاقوں کی ترقی کے حصے دار بھی بن پائیں گے. یہاں وقت ایک وقفے کا, ہم لوٹ کر آتے ہیں, کہیں جائیے گا نہیں, کیونکہ کشمیر میں ترقی کی نئی دستک ابھی جاری ہے.